अजीज दोस्तों, बेशक मरने के बाद जिस चीज के बारे में सबसे पहला सवाल किया जाएगा वो नमाज होगी, जो मुसलमानों पर हर हालत में फर्ज है। लेकिन इसके बावजूद हम जैसे गुनहगार नमाज को इतनी अहमियत नहीं देते। मगर दूसरी जानिब अल्लाह के कुछ अजीम लोग ऐसे भी हैं जो हर वक्त नमाज की तबलीग में लगे रहते हैं। ऐसी एक वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें एक सऊदी शहजादी की जानिब से नमाज की इस तरह तबलीग की गई कि देखने वाले अश अश कर उठे। अल्लाह ताला ने इस्लाम की तबलीग के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा, जिन्होंने पत्थरों के जवाब में पत्थर नहीं बरसाए और गालियों का जवाब गालम गलोच से नहीं दिया, बल्कि हिकमत से काम लेते हुए बड़े एहसन अंदाज से फरीज़े तबलीग सर अंजाम दिया। खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा इस बात का ख्याल रखा कि जहां जिस अंदाज में समझाने की जरूरत होती वही अंदाज इख्तियार फरमाते और एहसास रखते कि दावत का ऐसा अंदाज ना हो कि जिससे सामने वाला उकताहट महसूस करने लगे। और अब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। अब अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल की गई किताब कुरान मजीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी बतौर नमूना हमारे सामने है और दीन इस्लाम की तबलीग का काम आपके और हमारे बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के जिम्मे है, जो कि हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है। तबलीग इस्लाम का काम हर जमाने में जारी रहा और मौजूदा हालात में भी इसकी इतनी जरूरत है जितनी पहले थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म देते हुए फरमाया कि ए नबी, आप कह दीजिए ये मेरा रास्ता है, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ बसीरत के साथ और मेरे साथ ही भी अल्लाह पाक है और शिर्क करने वालों से मेरा कोई वास्ता नहीं। सूरह यूसुफ 108। नाज़रीन गिरामी, यही उम्मत का असल मिशन है। बल्कि हकीकत तो यह है कि उम्मत मुस्लिमा में हर दौर में कम से कम एक ऐसी जमात का वजूद जरूरी है जो आम लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दे। अल्लाह ताला का इरशाद है कि तुम में कुछ लोग तो ऐसे जरूर होने चाहिए जो नेकी की तरफ बुलाएं, भलाई का हुक्म दें और बुराइयों से रोकते रहें। जो लोग ये काम करेंगे वही फलाह पाएंगे। सूरह आले इमरान 104। प्यारे दोस्तों, फर्दन फर्दन सारे मुसलमान इन अहकाम कुरान के मुखातिब हैं और इनका फर्ज बनता है कि अल्लाह ताला की तरफ से बुलाने के लिए उठ खड़े हों और दीन इस्लाम की दावत को लेकर पूरी दुनिया पर छा जाएं और गैर मुस्लिम लोगों को अल्लाह की बंदगी और इताअत की तरफ बुलाएं। ऐसा ही काम एक सऊदी शहजादी की जानिब से किया गया, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये सऊदी शहजादे शाफात की बेटी हैं जो स्याह बुर्के में लिपटी हुई हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ बापर्दा औरतें बैठी होती हैं कि अचानक नमाज का वक्त हो जाता है, लिहाजा अजान की आवाज सुनकर एक शहजादी उठती हैं और सबको नमाज की दावत देती हैं और इस बात पर जोर देती हैं कि उठो, नमाज पढ़ो और फलाह पाओ, जिसके बाद ये सब नमाज के लिए रुखसत हो जाती हैं। एक तरफ तो इस खातून जैसी बाहया और बाकिरदार शख्सियात मौजूद हैं जो हर किसी को इस्लाम की राह पर चलाने के लिए कोशा हैं, लेकिन दूसरी जानिब चंद सऊदी हुक्मरान इस इस्लामी रियासत को बिदअतों और गुनाहों की सरजमीन बनाने के लिए सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि एक कारनामा अभी चंद दिन पहले मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से देखने को मिला, जिसकी जितनी मुजम्मत की जाए कम है। पूरा साल खाना काबा की सफाई का काम चलता रहता है, लेकिन साल में एक मरतबा खुद शहजादा सलमान बिन अब्दुल अजीज यहाँ आते हैं। लेकिन इस दफा इनकी तबीयत नासाज होने की वजह से इनके बेटे मोहम्मद बिन सलमान हरम में तशरीफ लाए और वहां नमाज पढ़ी, जिसके बाद उन्होंने खुद सफाई शुरू कर दी। ये सफाई जारी ही थी कि यहाँ एक ऐसी तख्ती देखी गई जो खाना काबा की दीवार पर नस्ब की गई थी, जिस पर शहजादा सलमान बिन अब्दुल अजीज का नाम दर्ज था, जो कि सरासर बिद्दत के जमरे में आता है, क्योंकि बिद्दत हर उस काम को कहते हैं जिसका इस्लाम में कोई हुक्म ना हो और ना ही सहाबा कराम ने किया हो। याद रहे कि आज तक सऊदी अरब में 100 से ज्यादा शहजादे हुकूमत कर चुके हैं, लेकिन आज तक किसी ने भी खाना काबा की दीवार मुबारक पर इस तरह तख्ती लगाने की जसारत नहीं की। यकीनन ये अल्लाह का घर है जहाँ किसी को भी कुछ लिखने या अपने नाम की तख्ती लगाने की इजाजत नहीं होनी चाहिए, लेकिन इन शहजादों को चाहिए कि वो अपने नाम की तख्ती हटा दें ताकि बिद्दत से बचा जा सके। इस वाक़े के बाद एक और वाक़या पेश आया जिसे इस तख्ती से ही जोड़ा जा रहा है और कहा जा रहा है कि यह सिर्फ अल्लाह की जानिब से एक इशारा है। हुआ कुछ यूं कि इस वाक़े के 1-2 दिन बाद हरम मुकद्दस में शदीद तूफान आ गया, जिससे लोग इधर उधर भागने लगे और साथ ही तेज बारिश शुरू हो गई, जो देखते ही देखते मजीद तेज होती गई। इस तूफानी बारिश के हवाले से लोगों का कहना है कि हो सकता है कि यह सब अल्लाह की तरफ से एक इशारा हो, जिसमें यह बताने की कोशिश की जा रही हो कि बिद्दतों को छोड़कर दुरुस्त रास्ता इख्तियार कर लो, वरना अल्लाह का अजाब तुम्हारा मुंतजिर है। नाज़रीन ग्रामी, 31 अक्टूबर वो खास दिन है जिसमें बरतानिया समेत दुनिया के बेशतर ममालिक
شام سے لے کر 1 نومبر کی رات تک ہیلووین کو بڑے اہتمام سے مناتے نظر آتے ہیں۔ اس لیے ان کی تہذیب کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر طرف ننگا ناچ اور حیا سوز مناظر ہوتے ہیں۔ لیکن افسوسناک طور پر اب اس مغربی تہوار کا اسلام کے دل سعودی عرب میں بھی فروغ پا چکا ہے، اور ابھی حال ہی میں 31 اکتوبر کو یہ تہوار حکومتی سرپرستی میں بڑے جوش و جذبے سے نہ صرف منایا گیا بلکہ ریاض کی ایک شاہراہ پر خوفناک اور ڈراؤنے مجسموں کی پریڈ کا اہتمام بھی کیا گیا۔ اور جب اس اسلام مخالف تہوار کو منانے سے متعلق عرب حکمرانوں سے بات کی گئی تو ان کا کہنا تھا کہ یہ پریڈ سعودی مملکت میں جاری 70 روزہ تفریحی پروگرام ریاض سیزن کی ایک کڑی ہے، جس کا مقصد غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد کو سعودی مملکت میں لا کر سیاحت کے شعبے کو فروغ دینا ہے اور سعودی عرب کا مثبت امیج ابھارنا ہے۔ ناظرین گرامی، اس تہوار کے سلسلے میں ریاض کی سڑکوں پر بڑی بڑی جسامت کے خوفناک مجسموں کی نمائش کی گئی، جن میں کچھ مجسمے شیطانی روپ کے بھی تھے جنہیں رنگ رنگ لائٹ سے سجایا گیا تھا، جس کا مطلب ہے کہ اس پاک سرزمین پر ناپاک شیطان یعنی اللہ کے دشمن کا مجسمہ بنا کر اسے سجا کر عوام کے سامنے پیش کیا گیا تاکہ لوگ ان شیطانی مجسموں کو دیکھ کر ان کے بارے میں برا نہ سوچ سکیں اور انہیں صرف تفریح کا سامان سمجھ بیٹھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح لوگ ان شیطانی مجسموں کے ساتھ خوش ہو کر سیلفیاں بنوا رہے ہیں اور سیلفی بنانا ایک اعزاز سمجھ رہے ہیں، لیکن شاید یہ نہیں جانتے کہ اس تفریح کی آڑ میں ان کو کس طرح شیطان کے قریب کیا جا رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ آپ ان نیم برہنہ لڑکیوں کو بھی ملاحظہ کیجیے جو بغیر کسی روک تھام کے سعودی عرب کی سڑکوں پر سرعام مجرا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور اپنے ہاتھ کے اشاروں سے مردوں کو بوس و کنار بھی کر رہی ہیں۔ ان مناظر کو دیکھنے کے بعد بالکل بھی ایسا نہیں لگتا کہ یہ کوئی اسلامی ملک ہے، بلکہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ کوئی ایسا ملک ہے جہاں آپ کسی بھی قانون سے بالاتر ہو کر جیسے چاہیں گھوم پھر سکتے ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس تہوار کی تقریب میں موجود چند لڑکیاں کھلے عام ہم جنس پرستی کو سپورٹ کر رہی ہیں اور ان کے ہاتھوں میں ایسے بینرز ہیں جن پر لکھے فقرات کی مدد سے ہم جنس پرستی کی اجازت مانگی جا رہی ہے، جبکہ ان کی شرٹس پر ایسی حیاسوز تصویریں پرنٹ کی گئی ہیں جن کو دیکھ کر انسان کانپ اٹھتا ہے اور انسان کے ذہن میں ایک ہی سوال آتا ہے کہ سعودی عرب جیسے اسلامی ملک میں یہ سب کیسے ہو رہا ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان سب چیزوں کا اسلام سے کیا تعلق ہے۔ یقیناً ہر ذی شعور شخص یہی کہے گا کہ ان تمام فرسودہ روایات سے ہمارا دین پاک ہے اور اس میں ذرا شک کی گنجائش نہیں، لیکن افسوسناک طور پر جس ملک نے اسلام کی قیادت کرنی تھی آج وہی ملک اسلام کے خلاف چل نکلا ہے، جہاں نہ صرف ہیلووین جیسے تہوار منائے جاتے ہیں بلکہ اس کے بڑے بڑے شہروں میں سینما ہال اور کیسینو کھولے جا رہے ہیں۔ آپ ساحل سمندر کو ہی لے لیں، جہاں پر ایسی تفریح گاہیں بنائی جا رہی ہیں جہاں خواتین صرف بکینی پہن کر لباس برہنگی میں جا سکیں گی اور جہاں عام دیدار یار ہوگا۔ پردہ جو ایک اسلامی شعار تھا وہ سعودی حکمرانوں کی عقل پر پڑ چکا ہے۔ پوری قوم نغمہ و ساز اور فحاشی میں غرق ہو گئی ہے اور اب جزیرۃ العرب اسلام کی پناہ گاہ نہیں بلکہ چراغ گاہ بن گیا ہے، جس کو دیکھتے ہی یہی فکر ذہن میں آتا ہے کہ پتھر تو ہیرا بنتا ہے لیکن یہاں ہیرا پتھر بن رہا ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان عرب حکمرانوں کو ہدایت دے اور دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔